अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खुश और खैरियत से होंगे। मेरे चैनल सच्ची कहानियां में खुश आमदीद। आज की कहानी भी इंतहाई दिलचस्प और खौफनाक कहानी है, लेकिन इससे पहले कि मैं कहानी शुरू करूँ, आपसे दरखास्त है कि मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को क्लिक कर लीजिए ताकि आपको मेरी कहानियों का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। और मुझे ये भी लाजमी बताइएगा कि आप किस शहर से या किस मुल्क से मेरी आवाज़ सुन रहे हैं। और अगर आपके या आपके किसी भी जानने वाले के साथ कोई भी खौफनाक वाकया पेश आया है तो इस वक्त आपको मेरी स्क्रीन पर एक ईमेल एड्रेस मिल रहा है, उस पर वो तमाम वाकयात मुझसे बयान कर सकते हैं। सबसे पहले मैं शुक्रिया कहना चाहूंगी सना का, जिन्होंने मुझे सलाम भेजा है कमेंट बॉक्स में और अपनी राय का इजहार भी करती रहती हैं। बहुत शुक्रिया सना। तो चलें शुरू करते हैं आज की कहानी। ऐसे नहीं हो सकता, तुम गलत सोच रही हो, तुम ये कभी नहीं कर पाओगी और आखिर थक हार कर कोई न कोई उल्टा काम खुद के साथ करवा लोगी। हकीकत और ख्वाब में बहुत फर्क होता है, तुम ऐसे कामों से बाज रहो। मैं तुम्हें फिर से समझा रहा हूँ। आसिम ने फोन पर मैसेज लिखा और फिर फौरी तौर पर उसे भेज दिया, लेकिन सामने से कोई जवाब नहीं आया। वो इंतजार ही करता रह गया। इस वक्त तो कमरे में बिल्कुल अकेला था। उसकी आंखें बंद हो गई थी, लेकिन उसके दिल में खौफ था। वो अभी सोया नहीं था। दिसंबर 2023 की वो एक खुशगवार शाम थी। अंधेरा फैलकर हर चौराहे को वीरान कर गया था। मध्यम सी बहती हुई ठंडी हवा ने खुली हुई दुकानें भी बंद करवा दी थी। ये छोटा सा गांव था जिसका नंबर 340 था। इस वक्त मुकम्मल तौर पर अंधेरे में डूबा हुआ एक खंडर की तरह मालूम हो रहा था। कोई आवाज, कोई आहट सुनाई नहीं दे रही थी। हर तरफ आवारा कुत्ते भौंकते हुए नजर आ रहे थे। इस वक्त रात के 11 बज रहे थे और किसी खराबी के बायस आज बिजली भी बंद थी। पूरा गांव अंधेरे की लपेट में था। लोग अपने अपने घरों में पड़े सो रहे थे। खामोशी के इस पहर में अभी भी कोई जाग रहा था और वो था आसिम, 28 साल का एक नौजवान स्मार्ट लड़का। आज उसकी आंखों में नींद का खुमार नहीं था। पिछले एक हफ्ते से वो हर रोज मोबाइल पर देर तक कुछ लिखता और पढ़ता रहता। कोई नहीं जानता था कि वो रात भर किस वजह से जागता रहता है। आज भी वो मोबाइल पर किसी अजनबी से बातें कर रहा था। वो अजनबी कोई लड़की थी। इस्लामाबाद खवातीन कॉलेज में उर्दू टीचर थी। उसका नाम सायरा था। शादीशुदा थी, 2 बच्चे भी थे। बड़ा बेटा बालिग था जबकि छोटी बेटी अभी 9 साल की उम्र की थी। उसका शौहर तो था लेकिन ना होने के बराबर। वो वहीं शहर में किसी गारमेंट की फैक्ट्री में मुलाजिम था। सायरा और उसके शौहर के दरमियान एक और लड़की आ चुकी थी। वो लड़की भी गारमेंट की सेल अफसर थी। वो बेवा थी। किसी अयाश परस्त लड़की की वजह से ही तो उन दोनों मियाँ बीवी के माबैन ताल्लुकात खराब हुए थे। बड़ा बेटा बाप के साथ चला गया था और बेटी अपनी माँ सायरा के ही पास रहती थी। अपना अलग एक अच्छा मकान था। सायरा की इनकम बेहतरीन थी। खुशहाली तो थी लेकिन खुशी मयसर नहीं थी। आसिम को बतौर सबूत कि वो सच्ची और ईमानदार लड़की है, सायरा अपना अता पता और अपनी तस्वीर भी दे चुकी थी। सुनहरी लंबी जुल्फों वाली वो एक खूबसूरत और जवान लड़की थी जिसकी उम्र लगभग 25 साल के करीब थी। आसिम और सायरा फेसबुक में किसी हॉरर ग्रुप के मेंबर्स थे। बस वहीं पर उन दोनों की दुआ सलाम हो गई और फिर यहाँ तक के बात मैसेजेस तक जा पहुंची और वही रोज बात करना शुरू हो गया। इन दोनों में सिर्फ एक ही उन्वान पर बातचीत हुआ करती थी, चिल्ला कशी। सायरा जान चुकी थी कि आसिम के पास कुछ तो ऐसा है जो वो जाहिर नहीं होने देता। वो आसिम से हर बार अमलियात सीखने की बात करती थी और आसिम को कोई पुरस्कार सी लड़की उसको महसूस होती थी। आज भी सायरा चिल्ला कशी के लिए ही बात कर रही थी और आसिम उसे डरा और समझा रहा था। शायद सायरा खफा हो गई थी और इसीलिए अभी तक उसने कोई जवाबी मैसेज नहीं भेजा था, जबकि आसिम लेटा हुआ गहरी सोच में कहीं गौतज़न था। अचानक मोबाइल पर नोटिफिकेशन आने की घंटी बजी और आसिम ने आंखें खोल दी। एक बार फिर से आसिम की निगाहें मोबाइल पर टिक गई और वो खामोशी से लेटा हुआ कुछ पढ़ने में मसरूफ हो गया। क्यों? औरत साथ चिल्लाकशी क्यों नहीं कर सकती? क्या औरतें आमिल नहीं होती? बस तुम मर्द जात होती ही ऐसी हो कि औरत कोई भी काम करे तुम लोग हसद करने लग जाते हो।
کیا کبھی عورت کو یہ شوق پیدا نہیں ہو سکتا؟ عورت کیا انسان نہیں ہے؟ اس کا بھی دل ہے، جذبات ہیں، وہ بھی کچھ کرنا چاہتی ہے۔ اور یہ تو شوق کی بات ہوتی ہے۔ اگر ایک مرد کو عالم بننے کا یا کالا علم سیکھنے کا شوق ہو سکتا ہے تو عورت کو کیوں نہیں ہو سکتا؟ وہ کوئی بھی علم سیکھنے میں آزاد ہے۔ وہ عاصم سے پرشکوہ سوالات پوچھ رہی تھی اور عاصم اس کا میسج پڑھ کر پریشان سا ہونے لگا تھا۔ وہ ایک بار پھر سے اٹھ کر بیٹھ گیا اور کسی سوچ میں کوسا گیا۔ اس نے جوابی میسج بھی نہیں لکھا تھا۔ وہ چاہتا تو اس لڑکی کو بلاک کر دیتا، لیکن یہ کمزور لوگوں کا کام ہوتا ہے، اسی وجہ سے وہ سائرہ کو بلاک نہیں کر سکتا تھا۔ وہ اسے بات کر کے سمجھانے کی کوشش کر رہا تھا۔ اسے سمجھا کر بھی اب تھک چکا تھا۔ ڈرا کر بھی دیکھ لیا تھا کہ شاید وہ جن بھوتوں کی باتوں سے ڈر کر باز آ جائے، مگر اس کے ارادے مضبوط تھے۔ وہ ڈرتی بھی ہوگی پر عاصم کے ہوتے ہوئے اسے ساتھ مل جانے کا حوصلہ تھا۔ علم کی طاقت حاصل کرنے کا اسے شوق بھی تھا اور شاید مجبوری بھی تھی، ورنہ کسی اس طرح کے اجنبی لڑکے سے کوئی غیر لڑکی اس قدر منت سماجت کبھی نہیں کرتی۔ اچانک پھر سے نوٹیفیکیشن کی گھنٹی بجی اور عاصم اپنی سوچوں سے باہر آیا۔ وہ سائرہ کا ہی میسج تھا۔ کیا ہوا؟ میں جانتی ہوں کہ اب تم بھاگ جاؤ گے۔ انٹرنیٹ پر تم جھوٹ بول کر دوسرے لوگوں کے جذبات سن کر خوش ہوتے ہو۔ ویسے کس قدر دکھ کی بات ہے جب دوسرے لوگ آپ کو سچا انسان سمجھ کر اپنے دل کے درد بیان کرتے ہیں، اس امید کے ساتھ کہ شاید انہیں آپ کے پاس کوئی شفا نصیب ہو جائے گی۔ کام تو خدا ہی کے حکم سے ہوا کرتے ہیں، بس یہ خاکی پتلا تو صرف ایک بہانہ بنتا ہے، ایک ٹوٹی ہوئی امید کی کرن کو جوڑنے کا بہانہ۔ لیکن شاید تم وہ نہیں ہو جس کی مجھے تلاش ہے۔ سائرہ کا میسج پڑھ کر عاصم کو حیرت ہونے لگی۔ وہ نہیں چاہتا تھا کہ سائرہ اس دنیا میں قدم رکھے جہاں شوق تو پورے ہوتے ہیں لیکن خوف اور خطرہ بھی ہوتا ہے۔ اچھا، کیا تم واقعی روحانی علم سیکھنا چاہتی ہو یا کالا علم؟ نہیں، تمہیں غلط محسوس ہوا۔ میں روحانی علم سیکھنا چاہتی ہوں، میرا شوق ہے میں یہ علم سیکھوں۔ اور کیا؟ اس نے آگے میسج کا جواب نہیں لکھا۔ عادل نے مختصر سے لکھا اور میسج بھیج دیا۔ وہ ڈرتا تھا کہ کہیں سائرہ ڈر نہ جائے یا پھر عمل کو درمیان میں ہی نہ چھوڑ دے۔ اگر وہ ایسا کرتی تو عاصم کو کوئی نقصان نہیں پہنچ سکتا تھا۔ وہ خود کو محفوظ کر لیتا، مگر سائرہ اس کو نقصان پہنچ سکتا تھا۔ ایک ساتھ کسی ایک جگہ پر وہ قریب نہیں رہ سکتے تھے۔ عاصم نے فیصلہ کر لیا تھا کہ وہ سائرہ کو روحانی علم دے ہی دے۔ ہو سکتا ہے کہ اسے واقعی بہت زیادہ شوق ہو یا پھر بہت بڑی کوئی مجبوری ہوگی۔ عاصم انہی خیالات کو ذہن میں دہرانے لگا تھا کہ دوبارہ موبائل میں گھنٹی کی مدھم سی آواز گونج اٹھی۔ ہاں بالکل، مجھے شوق بھی ہے اور میں اس کمبخت لڑکی کو سزا دینا چاہتی ہوں جس نے میرے شوہر کو مجھ سے چھین لیا۔ مجھے پوری رپورٹ ملی ہے، اس بیوہ لڑکی نے میرے شوہر پر جادو کروایا ہے۔ میں نے ادھر ادھر عاملین سے علاج بھی کروایا تھا لیکن صرف پیسہ ہی برباد ہوا۔ اب میں حملہ بننا چاہتی ہوں تاکہ اپنا شوہر واپس موڑ سکوں اور اس جیسی عیاش پرست لڑکیوں کو بھی راہ راست پر لا سکوں جو دوسروں کے گھروں میں آگ لگا دیتی ہیں اور اپنے گھروں کی سیج سجا لیتی ہیں۔ سائرہ کا میسج ملتے ہی عاصم بار بار اس کے لفظوں کو پڑھنے لگا تھا۔ اسے اپنا گزرا ہوا کل یاد آنے لگا۔ ایک زمانے میں وہ بھی اپنے شوق اور مجبوریوں کے لیے ہی در در کی ٹھوکریں کھایا کرتا تھا۔ اس وقت کی یادیں ہمیشہ کے لیے اس کے ساتھ تھیں۔ شاید یہی وجہ تھی کہ عاصم کا دل اس کے حالات کو محسوس کرنے لگا تھا۔ اور پھر عاصم نے اسے پہلی بار ویڈیو کال کر دی اور سائرہ کا خوبصورت چہرہ اسے اپنے موبائل کی اسکرین پر واضح دکھائی دینے لگا۔ ٹھیک ہے، اب میری بات غور سے سنو۔ استاد اور شاگرد کے مابین کچھ اہم اور ضروری عہد و پیمان ہوا کرتے ہیں، کچھ شرائط اور اصول ہوا کرتے ہیں، کچھ پابندیاں ہوا کرتی ہیں۔ عملیات سننا آسان اور کرنا بہت مشکل ہوتا ہے۔ استاد کو عزت اور احترام دو گی تو استاد تمہاری کامیابی کے لیے کوشاں رہے گا۔ کیا تم یہ باتیں یاد رکھو گی؟ عاصم نے اسپاٹ سے لہجے میں اس کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، جبکہ وہ بالکل خاموشی سے ہاں میں سر کو جنبش دیتے ہوئے عاصم کی باتیں سن رہی تھی۔ میں تمہاری فرما بردار رہوں گی، لیکن مجھے کامیاب کروانا تمہاری ذمہ داری ہے۔ مجھ سے وعدہ کرو کہ تم میری سرپرستی میں کمی نہیں آنے دو گے۔ سائرہ نے عاصم کو بغور دیکھتے ہوئے کہا۔ ایک استاد جب کوئی شاگرد بناتا ہے تو وہ اپنی ذمہ داری سے واقف ہوتا ہے، اور عملیات کی دنیا میں بے یقینی اور کمظرفی ہمیشہ نقصان پہنچایا کرتی ہے
मोहतरमा, भरोसा रखना तुम्हारा काम है, फिक्र मत करो। मैंने हामी भरी है तो अब मैं तुम्हें रूहानियत से वाबस्ता करवा ही दूंगा। अब मुझे बताओ कि तुम कौन सा अमल सर अंजाम देना चाहती हो। आसिम ने कदरे नरमी से बोलते हुए पूछा। मुझे अपनी हिफाजत के लिए और शौहर को वापस मोड़ने के लिए और उस बेवा लड़की को सजा देने के लिए कोई अमल चाहिए, बस इतना काफी है। सारा ने कुछ सोचते हुए ठहर ठहर कर जवाब दिया और फिर वो खामोश हो गई। उसकी हल्की सी नीली आंखें मुकम्मल खुली हुई थी। वो वाकई एक खूबसूरत और जाजिब नजर लड़की थी। ये बिल्कुल वही चेहरा था जो आसिम के पास तस्वीर की शक्ल में महफूज था। वो वाकई एक सच्चे दिल वाली और भरोसे करने वाली पढ़ी लिखी लड़की थी। आसिम ने उसकी बात गौर से सुनी थी। वो समझ गया था कि उसे किस तरह के अमल की जरूरत थी। ठीक है, मैं तुम्हारी बात समझ गया हूँ, लेकिन मेरे पास वही मंत्र है जो मुझे मेरे उस्ताद जी से मिले हैं, और जाहिर है मैं तुम्हें भी वही कुछ दूंगा जो मेरे पास मौजूद होंगे। आसिम ने सरगोशी करते हुए कहा और सवालिया निगाहों से मोबाइल फोन की स्क्रीन को देखने लगा, जहां सायरा खामोशी से आसिम को देख रही थी। उसकी आंखों में अजीब सी खुशी की रमक मौजूद थी। उसके नर्म और नाजुक होंठ हल्की सी मुस्कुराहट को जन्म दे रहे थे, और वो इस अंदाज में किसी कवारी दोशीजा से भी ज्यादा पुरकशिश लग रही थी। हाँ बिल्कुल, ये तो वाज़ेह है कि जो पास होता है वही दिया जाता है, लेकिन आपके पास कैसा इल्म मौजूद है? सायरा ने तशवीशनाक लहजे में पूछा और आसिम को टिकटिकी बांध कर देखने लगी। मेरे पास सबके लिए अलवी अमल है। तुम अपने शौहर को मोहब्बत करने पर मजबूर कर दोगी, वो किसी डोर की तरह खिंचा चला आएगा। तुम्हारी हिफाजत के लिए तुम्हें आयतुल कुर्सी 1000 ही दूंगा, और इस बदजात औरत को दूर करने के लिए मेरे पास काले बुजुर्ग हैं। तुम जब कामयाब हो जाओगी तो तुम लोगों के भी काम कर सकोगी। तुम्हारे पास वो ताकत होगी जो अनमोल और नायाब होगी। आसिम ने संजीदगी से जवाब दिया और खामोश हो गया। सायरा के तासुरात थोड़े बदल गए थे। काले बुजुर्ग का सुनकर वो ठिठर सी गई। क्या सजा देने के लिए काले बुजुर्ग ही है? कोई और रास्ता नहीं है? सायरा ने हैरानगी से कहा। सजा देने के लिए नूरी बुजुर्ग भी हैं, लेकिन तुम औरत जात हो, तुम वो अमल नहीं कर सकोगी, वो बहुत मुश्किल है। आसिम ने मुख्तसर सा जवाब दिया। ठीक है, मैं समझ गई हूँ। तो क्या ये सब अमल मुझे किसी वीरान जगह पर जाकर करने हैं? सायरा ने सवाल किया। नहीं, तुम ये अपने घर में ही कर सकती हो, लेकिन किसी अलग कमरे में, जहां तुम्हें कोई परेशान न करे। डरना मत, कोई भी चीज हाजिर नहीं होगी, ना ही कोई नुकसान होगा, लेकिन एक बात याद रखना, कुछ शराइत ऐसी भी आएंगी जो तुम्हें मुझे शायद मुतनफ्फर कर दें। क्या तुम निभा पाओगी? तुम तैयार हो? आसिम ने समझाते हुए कहा। इस बार सायरा के चेहरे पर खुशी की एक ताज़ा लहर दौड़ गई। वो खुश होने लगी थी। हाँ, मैं बिल्कुल तैयार हूँ, सायरा ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया। ठीक है, कॉल बंद कर दो, मैं तुम्हें ये तीनों अमल लिख कर भेज देता हूँ। आसिम ने हाथ से अलविदाई इशारा करते हुए कहा, और उसे जवाबी तौर पर खुदा हाफिज की आवाज सुनाई दी। उसके साथ ही कॉल कट हो गई। आसिम ने एक लम्हे के लिए सोचा और फिर वो मैसेज लिखना शुरू हो गया। वक्त आगे ही आगे बढ़ता जा रहा था। रात की सर्द खामोशी बिल्कुल गूंगी सी हो चुकी थी। मेन सड़क ठंड से शायद अब सुकून में थी। दिन भर जहां गाड़ियों का शोर था, अब वहां सुनसान वीरानी अपने डेरे डाल चुकी थी। हाल बत्ता जगह जगह लगे हुए लैंप लाइट्स अभी भी अपनी गहरी सर्द रोशनी से उजाला करने में मसरूफ थे। इस मेन सड़क से एक तरफ उतरते ही एक और अलग सड़क बनी हुई थी। ये सड़क शालीमार टाउन की तरफ जाती थी। यही वो जगह थी जहां सायरा का एक शानदार घर था। टाउन का सदी दरवाजा पार करते ही नुक्कड़ पर दूसरा मकान सायरा का ही था। ट्रिपल स्टोरी बना हुआ वो मकान खूबसूरत नक्शोनिगार से आश्कार था। ऊपर वाले पोर्शन में हर तरफ अंधेरे फैले हुए थे। वहां बिल्कुल गहरी खामोशी छाई हुई थी, जबकि नीचे हॉल में मध्यम सी रोशनी थी। ड्राइंग रूम के साथ ही सायरा का बेडरूम था। सायरा अपने कमरे में बेड पर बैठी हुई इंतजार कर रही थी। उसकी बेटी पास ही लेटी हुई सो रही थी। हाथ में पकड़े हुए मोबाइल को वो बार बार देख रही थी, लेकिन अभी तक उसे कोई मैसेज नहीं मिला था। काफी देर हो गई थी। वो परेशान थी। एक पल के लिए उसे लगा जैसे आसिम सो गया हो, लेकिन दूसरी तरफ आसिम अभी ऑनलाइन ही था, और फिर अगले ही लम्हे मोबाइल की मैसेज टोन ने सायरा के चेहरे पर छाई हुई उदासी को दूर कर दिया। इस बार उसे काफी लंबा मैसेज मिला। उसने मैसेज पढ़ना शुरू कर दिया। उसके चेहरे के तासुरात बता रहे थे वो लिखा हुआ मैसेज उसे बिल्कुल बदल कर रख देगा।
چہرے پر آتی ہوئی خوشی اور حیرانی کے ملے جلے اثرات سے وہ عجیب سی دکھائی دینے لگی تھی۔ وہ سارا میسج پڑھ کر سر کو جھکا کر بیٹھ گئی، بس ایک ہلکی سی نگاہ اپنی بیٹی پر ڈالی اور پھر نہ جانے کیا سوچ کر اٹھ کھڑی ہوئی۔ اس کی نگاہ سامنے ڈریسنگ ٹیبل پر پڑی جہاں ایک بڑا سا چورس شیشہ چسپاں تھا۔ سائرہ 2 قدم آگے بڑھی اور جا کر شیشے کے سامنے کھڑی ہوئی۔ سائرہ نے خود کو بغور دیکھا اور اپنے سنہری خوبصورت بالوں کو کھول کر شانوں پر گرا لیا۔ ایک طرف پڑی ہوئی سرخ لپسٹک اٹھائی اور ہونٹوں پر لگا کر ہونٹ بھینچ لیے۔ ہونٹوں کو نرمی سے کھلا چھوڑتے ہوئے وہ خود کو دیکھ کر گویا شرما سی گئی۔ اس کی نیلی سی آنکھیں خمار آلود سی ہو چکی تھی۔ وہ کچھ لمحے وہیں شیشے میں خود کو دیکھتے ہوئی نہ جانے کیا سوچتی رہی اور پھر واپس اپنے بیڈ پر آ کر بیٹھ گئی۔ اس نے موبائل فون پر نگاہ دوڑائی۔ دوسری طرف عاصم ابھی بھی آن لائن تھا اور پھر سائرہ نے میسج لکھنا شروع کیا۔ عاصم اپنے کمرے میں لیٹا ہوا تھا، اس کی آنکھیں بند تھی لیکن ماتھے پر آئے ہوئے بل اس بات کا واضح ثبوت دے رہے تھے کہ وہ سائرہ سے جان چھڑوانا چاہتا تھا۔ وہ اسی انتظار میں تھا کہ سائرہ انکار کر دے اور اس مصیبت سے آزاد ہو جائے۔ اچانک میسج آنے کی ہلکی سی سیٹی نے عاصم کی آنکھیں کھول دی۔ ہاں، میں بالکل راضی ہوں۔ مجھے 1-2 بار کی رنجش سے کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن تمہیں میرے ساتھ ایمانداری سے رہنا ہوگا۔ میرا یقین اور بھروسہ کبھی مت توڑنا۔ یہ سائرہ کا میسج تھا۔ وہ اپنی ہاں میں موجود وہم کو جتلا رہی تھی۔ اس راستے میں یقین، بھروسہ اور ایمانداری کے علاوہ اور کوئی شخص نہیں چل سکتا۔ میں ذمہ داری لیتا ہوں۔ ہم دونوں میں عہد ہو چکا ہے۔ تم نے میرا ہر لفظ پڑھ کر ہی راضی نامہ بھیجا ہے۔ بے فکر رہو۔ استاد مانتی ہو تو استاد پر بھروسہ رکھو۔ تمہیں آج تک نہیں پہنچے گی۔ استاد اسی لیے تو بنایا جاتا ہے تاکہ رہبری کر سکے۔ عاصم نے یقین دلاتے ہوئے پختہ عزم سے جواب دیا اور پھر وہ کھلی آنکھوں سے ایک پل کے لیے کہیں کھو سا گیا۔ سائرہ کو عاصم کا شب بخیر کا آخری خط موصول ہوا اور وہ میسج پڑھ کر ایک طرف کروٹ بدل کر لیٹ گئی۔ اس کی آنکھیں بند ہو رہی تھی جبکہ خوبصورت گول سے چاند چہرے پر آج خوشی چھائی ہوئی تھی۔ باہر پوری کائنات گہری سرد تاریکی میں ڈوبی ہوئی تھی۔ کوئی بھی آہٹ سنائی نہیں دے رہی تھی۔ وہ دونوں اپنی اپنی جگہ پر سوئے ہوئے بالکل بے ہوش سے پڑے تھے۔ کوئی نہیں جانتا تھا کہ آج کی رات انہیں کس راستے پر چلنے کی دعوت دی گئی تھی۔ عاصم تو ان راستوں کا پرانا مسافر تھا۔ وہ داؤ پیش سے واقف تھا اور اب دوسرے 2-3 شاگردوں کی طرح اسے ایک اور شاگرد کو کامیاب کروانا تھا، مگر اس بار وہ شاگرد ایک لڑکی تھی، ایک لڑکی جو پڑھی لکھی شہری لڑکی تھی۔ کوئی نہیں جانتا تھا کہ وقت اب کون سی چال چلے گا۔ رات اندھیروں میں ٹھٹرتی ہوئی گزر کر صبح کے اجالوں کو پکارنے لگی اور آخر صبح کا تڑکا دن کی دعوت لے کر زمین پر بکھرنے لگا۔ سورج طلوع ہوتے ہی لوگ اپنے اپنے معمول پر نکل پڑتے تھے۔ عاصم بھی اٹھ چکا تھا۔ وہ ان دنوں اپنے پیر و مرشد کے پاس ہی زیادہ وقت گزارتا تھا۔ یہ ایک چھوٹا سا آستانہ تھا جہاں عاصم صبح کو جاتا اور شام کو واپس گھر لوٹ آتا۔ یہ آستانہ عاصم کے پیر استاد کا تھا۔ عاصم کے گاؤں سے کافی دور ایک الگ گاؤں میں، وہاں آنا جانا عاصم کے لیے بہت آسان تھا۔ وہ لوگ جو عاصم کے پیر استاد کے مرید تھے اب عاصم ہی سے دم درود کروایا کرتے تھے، جبکہ استاد محترم صرف آرام ہی کیا کرتے تھے۔ وہ عمر کے اس حصے کے مسافر تھے جہاں صرف آرام کرنا معنی رکھتا ہے۔ ویسے تو وہ بالکل تندرست تھے، لیکن پھر بھی یہ کام اور پڑھائی زوروں پر تھی، اسی لیے یہ سب کام زیادہ تر عاصم ہی کیا کرتا تھا۔ آج بھی عاصم اپنے پیر و مرشد استاد محترم کے آستانے پر جا پہنچا اور معمول کے مطابق آنے والے مختلف لوگوں کے مسائل کو سننا شروع کیا اور پھر ان کے مسئلے مسائل حل کرتا رہا۔ چمکتا ہوا دن دھیمی سی چال سے آگے بڑھتا رہا۔ آج سائرہ اپنی کسی لیکچرر دوست کے پاس نہ بیٹھی۔ وہ کینٹین میں سب سے الگ تھلگ ہو کر ایک خالی ٹیبل کے پاس کرسی پر بیٹھی ہوئی تھی۔ سنہری لمبی کھلی ہوئی زلفیں اس کے نازک کاندھے سے آگے کی طرف لڑکی ہوئی تھی۔ وہ گھٹنوں پر اپنی ٹانگ کو رکھ کر بیٹھی ہوئی بالکل خاموش تھی۔ خوبصورت ٹھوڑی تلے اسے بالکل ساکت اس کا ہاتھ ایک مورتی سا بنا گیا۔ اسے دیکھ کر اندازہ لگانا مشکل تھا کہ وہ 2 بچوں کی ماں ہے۔ آج وہ بے حد خوبصورت لگ رہی تھی۔ اس کی نیلی پرکشش آنکھیں سامنے ٹیبل پر مرکوز تھی، مگر اس کا ذہن کہیں اور خلاؤں میں بھٹک رہا تھا۔ تھوڑی ہی دیر کے بعد وہاں ایک لڑکی ہاتھ میں چھوٹی سی ٹرے پکڑے ہوئے آ گئی۔ سائرہ نے شاید چائے کو آرڈر دیا تھا۔ وہ کسی گہری سوچ میں ڈوبی رہی۔ دن گزر گیا۔
आसिम अपने रोजमर्रा के कामों में मसरूफ रहा, कभी दम, कभी तावीज़, कभी नरमी, कभी गर्म मिजाजी। धीरे धीरे शाम हो गई और आसिम अपने पीर उस्ताद से इजाज़त लेकर वापस अपने गांव की तरफ रवाना हो गया। हमेशा की तरह आज भी आसिम को उसके पीर उस्ताद ने सिर्फ 100 रुपए ही दिए थे ताकि वो अपनी मोटरसाइकिल में पेट्रोल डलवा सके, जबकि आसिम एक ही जगह पर बैठकर अपने उस्ताद मोहतरम को हजारों कमा कर देता था। लेकिन आसिम ने कभी उफ तक न की थी, क्योंकि वो जानता था कि ये हुनर भी तो उस्ताद जी का ही दिया हुआ है। वो ये बात भी जानता था कि लोगों के किए हुए कामों की कढ़ाई भी दी जाती है और उस्ताद जी उसी पैसे से कढ़ाइयों का इंतजाम करते थे। ऐसा नहीं था कि इल्म बेचा जाता था, कुछ काम बहुत सख्त होते थे, इसीलिए ज्यादा पैसा लेना पड़ता था। वक्त बस गुजरता जा रहा था और आसिम इसी आस में था कि एक दिन उसे भी अलग जाकर लोगों को फैज़ पहुंचाने का हुक्म मिल ही जाएगा। सायरा भी अपनी बेटी को स्कूल से वापस घर लाने के बाद अब घरेलू कामों में मसरूफ थी। जिंदगी बेहतर गुजर रही थी, लेकिन पिछले 5 सालों से वो ज़हनी अजियत में थी। उसका शौहर उसे छोड़ चुका था और किसी गैर औरत के साथ रंग रलियां मना रहा था। सायरा का कोई बहन भाई नहीं था और माँ बाप भी दुनिया से रुखसत हो चुके थे। इस वजह से सायरा लाचार और मजलूम औरत की हैसियत से जिंदगी गुजारने पर मजबूर थी। उसे आसिम के रात वाली आखिरी मैसेज ने हिला कर रख दिया था, मगर वो मजबूर थी। घुट घुट कर हर रोज मरने से बेहतर था कि एक ही बार मर लिया जाए। कुछ ऐसा ही सोचकर उसने फैसला कर लिया था कि अब शौहर को वापस अपने पास लाना ही है और उस कमजात लड़की को भी दूर करना है। सायरा सारा दिन भी इसी हवाले से ही सोचती रही और अभी भी वो यही सोच रही थी कि आसिम के दिए गए अमाल को सरअंजाम दे या जाली आमलीन को ही आजमाती रहे। वो अंदर ही अंदर हार चुकी थी और फिर उसने वक्त की चाल पर खुद को सौंप दिया। वो मजबूत इरादा कर चुकी थी। आसिम भी अब अपने घर में आराम से लेटा हुआ था। हर रोज लोगों के दुख दर्द सुन सुनकर वो थक चुका था। उसकी आंखें बंद थीं। आज सारा दिन उसे सायरा की तरफ से कोई मैसेज या कॉल नहीं आई थी। वो खुश था कि जान छूट गई है। वो इन्हीं सोचों में गुम था कि एक तरफ रखे हुए मोबाइल पर मैसेज की टोन बजी। आसिम ने हाथ लंबा करके मोबाइल पकड़ा और मैसेज देखा। वो उठ कर बैठ गया। उसके माथे पर तशवीशनाक सिलवटें उभर आईं। ये सायरा का मैसेज था। वो कॉल पर बात करने के लिए बोल रही थी, मगर आसिम ने मैसेज पर बात करने को तरजीह दी। वो नहीं चाहता था कि उससे बात करने के लिए वो बाहर ठंड में घूमता फिरे और कमरे में भी बात करते वक्त आवाज घर वालों को सुन सकती थी। अभी कौन सा कोई फर्द सो रहा था? रात अभी तो शुरू हुई थी। आसिम ने अपने कमरे में बैठा और मैसेज लिखना शुरू हो गया। आप मैसेज पर बात करें, मैं यहीं मौजूद हूँ। आसिम ने मैसेज लिखकर सायरा को भेज दिया और अगले ही लम्हे से जवाबी मैसेज मौसूल हो गया। कल को नौचंदी जुमेरात है। मुझे 3 सबक याद हो चुके हैं। अब तो मुझे बताओ कि ये कैसे शुरू किए जाएंगे। सायरा ने दरियाफ्त किया। वो बिल्कुल तैयार थी मंजिल तक पहुंचने के लिए। जिंदगी अक्सर इम्तिहान लिया करती है। रास्ता जैसा भी हो, वक्त के धारों के आगे इंसान बेबस और लाचार हो जाया करता है। तुम्हें सब कुछ बता दिया गया है, कभी भी छुपाया नहीं है। बस मुझसे तुम अब एक वादा करो, तुम नाजायज इस्तेमाल नहीं करोगी। अगर किया तो पता चलने पर तुमसे ये तासीर वापस खींच लूंगा। मुझे शिकवा करने की कोई गुंजाइश बाकी नहीं रहेगी। आसिम ने सरीहन कहा। उसे डर था कि कहीं सायरा आमिल बनकर किसी को नाजायज नुकसान ना पहुंचा दे। अक्सर लोग बाद में खुद को काबू में नहीं रख पाते और बदल जाया करते हैं। आसिम ने उस अजनबी लड़की सायरा से कौलो करार लेना चाहा। मैं वादा करती हूँ, मैं इल्म की ताकत को कभी नाजायज इस्तेमाल नहीं करूँगी। ठीक है, अगर तुम बिल्कुल पाकीज़ा हालत में हो तो कल रात इशा के बाद अपना अमल शुरू कर लेना। और हाँ, इसको करने के लिए किसी अलग पाक साफ जगह पर इंतज़ाम रखना। ज़मीन पर बैठना चाहे फर्श पर, लेकिन होनी पाक साफ जगह चाहिए। बावुज़ू होकर खाना काबा की तरफ मुँह करके सबसे पहले आयतल कुर्सी 1000वीं को 101 मरतबा पढ़ना और फिर कुछ देर वक्फे के बाद मंदरा पंजतन पाक को 110 मरतबा विर्द करना। इसके बाद तुम खुदा से कामयाबी की दुआ करो और उठ जाओ। कुछ भी अजब सा महसूस हो तो घबराने वाली बात नहीं। कोई चीज़ हाजिर नहीं होगी। छोटी मोटी इधर उधर कोई आहट हो तो बेफिक्र रहना। नेक बुजुर्ग आएंगे, तुम्हें लुत्फ के साथ सुनेंगे और चले जाएंगे। वो तुम्हारे याद करने से ही तो आएंगे और वो तुमसे दोस्ती करने के लिए आएंगे। वो कोई शरारत नहीं करेंगे। तुम खुशकिस्मत होगी जिसके पास नेक हस्तियाँ आएंगी। तुम्हारा वहम तुम्हें डराएगा, वरना ये बहुत खूबसूरत आमाल है। और हाँ, जिस रात तुम अमल करने के लिए बैठोगी मुझे ज़रूर बता देना।
یہ عملیات کی دنیا ہے، اس میں ہر قسم کا راستہ موجود ہے، جیسا راستہ ہو ویسا ہی مسافر بننا پڑتا ہے۔ عاصم نے ایک تفصیلی میسج لکھا اور سائرہ کو بھیج دیا۔ وہ سائرہ کو بہتر طریقے سے سمجھا رہا تھا تاکہ وہ دور رہ کر فکر مند نہ ہو سکے۔ یہ بہت ضروری تھا کہ جب کوئی استاد مان ہی لے تو اس کو پوری ایمانداری سے شاگرد تسلیم کیا جائے۔ سائرہ خود تعلیم دینے کالج جایا کرتی تھی۔ وقت نے اسے دوبارہ کسی کا شاگرد بنا دیا تھا، لیکن اس بار وہ جنات کی دنیا کی طالب علم بننے لگی تھی اور عاصم اس کا رہبر تھا۔ تھوڑی ہی دیر کے بعد سائرہ کا پھر میسج آ گیا۔ وہ سمجھ گئی تھی کہ اسے کب اور کیسے عمل سر انجام دینے ہیں، لیکن اس بار سائرہ نے اسے تیسرے سبق کے بارے میں سوال کیا۔ تو کیا دشمن کے لیے وہ تیسرا عمل نہیں کرنا؟ سائرہ نے استفسار کیا۔ وہ کالے علم کا منتر ہے۔ میں تمہیں وہ ان دنوں اعمال کے بعد کرواؤں گا تاکہ یہ اعمال کرنے کے بعد تم تھوڑی مضبوط ہو جاؤ۔ فکر نہ کرو، میں تمہیں وہ عمل بھی ضرور کروا دوں گا، عاصم نے جوابی میسج لکھا۔ کچھ ہی لمحوں بعد سائرہ نے بھی کسی فرما بردار شاگرد کی طرح ٹھیک ہے کہہ کر شب بخیر کہہ دیا۔ وہ عاصم کی بات سے متفق ہو گئی تھی۔ رات کے کالے جالے باہر ہر طرف پھیل چکے تھے۔ سردی زور پکڑ چکی تھی۔ لوگ اپنے اپنے گھروں میں دب کے بیٹھے تھے۔ کبھی کبھار جب کوئی گیدڑ دور کہیں ٹھنڈ سے چیختا تو ماحول کو مزید بھیانک بنا دیتا۔ آسمان پر چاند بالکل باریک سا تھا۔ ان دنوں نیا چاند نکلا تھا اور ہر طرف کالا گھپ اندھیرا چھایا ہوا تھا۔ شالیمار ٹاؤن اس اندھیری رات میں کسی خاموش قبرستان کی طرح معلوم ہو رہا تھا۔ آدھی رات ہونے کو تھی۔ سائرہ اپنی بیٹی کے پاس لیٹی ہوئی تھی۔ اس کی بیٹی جانے تک سو چکی تھی، مگر سائرہ ابھی تک جاگ رہی تھی۔ اس کے ہونٹ مسلسل ہلتے جا رہے تھے۔ وہ اپنے منتروں کو روانی سے زیر لب دہرائے جا رہی تھی۔ اسے اب پختہ یقین ہو گیا تھا کہ وہ ان لفظوں کو بھول نہیں سکتی۔ دھیرے دھیرے اس کی آنکھوں میں بھی نیند کا خمار چھانے لگا۔ اس کے لبوں کی روانی ڈھیلی پڑ گئی اور پھر وہ بالکل مدہوش نیند میں کہیں کھو گئی۔ رات کا سیاہ پہیہ گھومتا رہا اور آخر دن کا آغاز چمکتے ہوئے سورج نے مشرق کے سمت سے طلوع کر دیا۔ پھر وہی گاڑیوں کا شور اور لوگوں کا رش۔ دن بھر کی مصروفیت کے بعد اب سورج دوبارہ غروب ہو گیا۔ شام کا اندھیرا پھیلتے ہی سائرہ نے عاصم کو ویڈیو کال کر دی۔ آج اس کا دل دھڑک رہا تھا اور ساتھ ہی اس میں پرجنون جذبات بھی مچل رہے تھے۔ وہ بالکل تیار تھی۔ سائرہ آج رات عمل کرنے بیٹھنا چاہتی تھی اور وہ عاصم سے اجازت مانگ رہی تھی، اور عاصم اسے بلند حوصلہ بنانے لگا تھا۔ تمہیں گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ یا تو دوسرے لوگوں کی طرح خاموش تماشائی بن کر مدد آنے کا انتظار کرتی رہو، یا پھر اپنی مدد آپ کے تحت محنت کرو۔ میں تمہیں جانتا تو نہیں ہوں کہ تم کون ہو، کہاں ہو اور کیسے رہتی ہو۔ تم نے مجھے جو بھی بتایا میں نے یقین کیا۔ تمہیں بھی مجھ پر بھروسہ مضبوطی سے رکھنا پڑے گا۔ خدا تمہیں کامیاب کرے۔ اب تم میری سرپرستی میں رہو گی اور میں تمہیں کامیاب کرواؤں گا، عاصم نے اسے سمجھاتے ہوئے کہا اور بے دھڑک عمل پڑھنے کی جانب اجازت دے دی۔ ٹھیک ہے عاصم، مجھے تم پر مکمل بھروسہ ہے۔ مجھے یقین ہے کہ سارے لوگ فریبی نہیں ہوتے۔ انسانیت ہمیشہ زندہ رہتی ہے۔ تمہیں کبھی بھی کوئی پچھتاوا نہیں ہوگا، سائرہ نے مشکور ہوتے ہوئے کہا، جبکہ عاصم اسے دیکھتے ہوئے اپنی آنکھوں میں محفوظ کرنے لگا تاکہ وہ سائرہ کے پیچھے اس کا خیال رکھتے ہوئے اس کا چہرہ یاد رکھ سکے۔ ایسا کرنا ضروری تھا سائرہ۔ اب تم نے مجھے کال تو کر ہی لی ہے، چلو مجھے منہ زبانی دونوں منتر سناؤ تاکہ اگر کوئی لفظی ادائیگی میں کمی پیشی ہو تو نکل جائے۔ اس کے بعد تم آرام سے بیٹھ کر پڑھو، عاصم نے اسے غور سے دیکھتے ہوئے کہا۔ اچھا ٹھیک ہے۔ اور پھر اس نے بولنا شروع کیا۔ اور پھر اس نے پوچھا کہ جی جناب، کوئی غلطی تو نہیں ہے؟ سائرہ نے سوالیہ انداز میں دیکھتے ہوئے کہا۔ وہ ایک ہی سانس میں روانی کے ساتھ سارا کلام پڑھ چکی تھی اور عاصم خوش ہونے لگا تھا۔ بالکل ٹھیک پڑھا، اب مندرا پنجتن پاک بھی سناؤ۔ پھر اس نے وہ بھی سنا دیا اور پھر اس نے دوبارہ عاصم سے پوچھا۔ بالکل صحیح، کوئی غلطی نہیں، عاصم نے مختصر سا جواب دیا۔ تمہیں اب میری اجازت ہے، آرام اور سکون سے پڑھو۔ جہاں تمہیں کوئی مشکل پیش آئے میں یہیں موجود ہوں۔ اب تم سے زیادہ مجھے تمہارا خیال رکھنا ہے اور اس کا میں ذمہ دار ہوں، عاصم نے اسے مزید ہمت دیتے ہوئے کہا اور پھر گویا ہوا۔ مجھے دوسرے تیسرے رابطہ چھوڑے رکھنا۔ عاصم کو یقین تھا کہ سائرہ یہ عمل آسانی سے کر لے گی۔ عاصم بدمست نیند میں کہیں ڈوب چکا تھا۔ وہ ہوش و حواس سے بے خبر ہو کر خوابوں کی دنیا میں گم تھا۔ آج رات اسے جلد ہی نیند آنی تھی۔ اسے معلوم تھا کہ آج رات سوتے ہی اس سے شرارت ضرور ہوگی۔ آج کی رات وہ اندیکھے مہمان ضرور آئیں گے جن کی دہشت سے دل کانپ جایا کرتے ہیں، لیکن یہی جنات عاصم سے تعلق بھی رکھتے تھے۔
اسی لیے خطرے والی کوئی بات نہیں تھی۔ یہی وجہ تھی کہ عاصم کو بہت جلد نیند آ گئی اور وہ سو گیا۔ رات گہری ہو گئی۔ عشاء کے بعد سائرہ اوپر والے پورشن میں چلی گئی۔ وہ ایک کھلا اور صاف ستھرا کمرہ تھا۔ آسائش و آرام کا سامان بھی موجود تھا۔ سائرہ نے اگربتی سلگا کر کمرے میں ایک طرف کہیں اٹکا دی اور پھر اگلے ہی لمحے بھینی بھینی سی مسحور کن خوشبو کمرے میں ہر طرف پھیل گئی۔ وہ اب بالکل تیار تھی۔ سائرہ نے کمرے کے ایک کونے میں جگہ منتخب کی۔ سب وقت ضائع کیے بغیر وہاں بیٹھ چکی تھی۔ وہ بہت دل لگی اور ایک جنون کے ساتھ عمل کی عبارت کو ورد کرنے لگی۔ اس کی زبان کی روانی نے بہت جلد اس کے دونوں عمل ورد کر کے مکمل کر دیے۔ 1 گھنٹے کے اندر سائرہ اپنے کام سے فارغ ہو کر واپس اپنے بیڈ روم میں آ گئی تھی۔ اسے خوشی تھی کہ پہلی رات کوئی بھی غلطی سرزد نہ ہوئی تھی۔ بس دل میں ایک وہم سا تھا، ورنہ کوئی حرکت، کوئی آہٹ نہیں ہوئی تھی۔ اسے حوصلہ تھا کہ عاصم کی سرپرست اجازت اور دعا نگہبان ہے۔ آج اس کی پہلی رات تھی، جبکہ سائرہ کے ذہن میں وہ خواب سر اٹھانے لگے کہ وہ اپنے شوہر کو واپس اس گھر میں سر جھکائے ہوئے دیکھے گی۔ اس بدذات کو دوبارہ کسی کا گھر خراب کرنے کے لیے اس قدر سزا دے گی کہ وہ اپنے بےہودہ خیالات سوچنے پر بھی کانپ جایا کرے گی۔ سائرہ کے ہونٹوں پر مدھر سے تبسم سج گیا اور پھر انہیں خیالوں کی مستی میں گم وہ نیند کی وادیوں میں چلی گئی۔ سرد رات کی کالی سیاہی ہر طرف بکھری ہوئی تھی۔ دور دور تک ہر چیز بالکل ساکت تھی۔ گھٹا ٹوپ اندھیرے میں سناٹا بھن بھنا رہا تھا۔ کوئی بھی آہٹ سنائی نہیں دے رہی تھی۔ سائرہ سو چکی تھی۔ اس کی خوبصورت نیلی آنکھیں پلکوں تلے بند ہو چکی تھی اور وہ گہری پرسکون نیند میں مدہوش سو رہی تھی۔ وقت اپنی چال پہ گزرتا جا رہا تھا۔ شہروں کی چمکیلی روشنیوں سے دور کسی گاؤں میں ابھی بھی اندھیرا پھیلا ہوا تھا۔ ہاں، البتہ کہیں کہیں کسی گلی کے نکڑ پر لگا ہوا بلب جلتا ہوا دکھائی دے رہا تھا۔ ٹھنڈ سے کبھی کبھار اندھیرے میں چھپا بیٹھا ہوا جب کوئی کتا بھونکتا تو اس کی پھٹی ہوئی آواز دور دور تک گردش کرتی ہوئی کہیں ڈوب جاتی تھی۔ عاصم اپنے کمرے میں سویا ہوا تھا۔ کمرے میں جلتا ہوا بلب اپنی سفید روشنی سے ہر چیز کو واضح کر رہا تھا۔ وہ ہر چیز سے بے نیاز نیند میں مدہوش تھا کہ اچانک اس کی ایک ٹانگ کو کسی اندیکھے وجود نے ہلکا سا اوپر اٹھایا اور پھر چھوڑ دیا۔ ٹانگ جیسے ہی واپس بیڈ پر گری، عاصم ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھا۔ یہ ایک مذاق تھا، لیکن کمزور دل والوں کے لیے یہی مذاق ان کا دل پھاڑ کر رکھ دیا کرتا ہے۔ عاصم کو چوٹ نہیں آئی تھی، یہ بس محبت سے ایک مذاق کی صورت میں اسے یاد دہانی تھی۔ اسے یاد دلایا گیا تھا کہ ہمیں کسی اور طرف بھیجنے کا ارادہ تو کر لیا ہے، اب ہمیں کڑھائی کون دے گا؟ عاصم سمجھ گیا کہ غیبی مخلوق آ چکی ہے۔ عاصم نے ایک نظر ادھر ادھر دیکھا اور دوبارہ لیٹ گیا۔ اس کے چہرے پر کوئی فکر نہیں تھی۔ وہ اس مذاق سے تھوڑا مسکرا دیا۔ مجھے سونے دو، جاؤ قریبی شہر سے جا کر کچھ کھا پی لو، میں صبح آپ کو ضرور خوش کر دوں گا، عاصم نے دھیمے سے لہجے میں ہڑبڑا کر کہا۔ اسے یہ بھی پتا تھا کہ وہ اس کے ارد گرد ہی رہیں گے۔ وہ چاہتا تو ان غیبی دوستوں کو سائرہ کے طرف بھی بھیج سکتا تھا، لیکن یہ استاد اور شاگرد کی عظیم رشتے کی خلاف بات تھی۔ شاگرد کے بھروسہ، یقین اور اپنے وعدے کی خلاف ورزی تھی۔ اسے معلوم تھا کہ ایک استاد کی کیا ذمہ داری ہوتی ہے۔ یہی سوچ کر وہ ان سے صبح تک کے لیے منتظر رہنے کو کہہ چکا تھا۔ عاصم کو بہت گہری نیند آ رہی تھی۔ نیند کے زوروں نے اس کی آنکھیں دوبارہ بند کر دی تھی۔ اسے خواب میں منظر دکھائی دیا۔ کوئی سیاہ فام کالا سا ہیولا اس کے پاس 2 قدم پر کھڑا تھا۔ اسے مکمل دیکھنا محال تھا۔ وہ سیاہ ہیولا 2 قدم آگے بڑھا اور عاصم کے بازو کو پکڑ لیا۔ عاصم اس بار پھر سے ہڑبڑا کر اٹھ گیا تھا۔ اسے واضح احساس ہوا جیسے کسی نے اس کا بازو پکڑا تھا، لیکن آنکھ کھلتے ہی اسے وہاں کوئی ہیولا دکھائی نہیں دیا۔ بے شک وہ آئے ہوئے جنات ہی تھے جو اب اسے اپنے ساتھ جگانا چاہتے تھے۔ آدھی رات کے وقت اب ایسا کچھ بھی نہیں تھا جو ان کے لیے پیش کیا جا سکتا۔ سو عاصم اب اٹھ کر بیٹھ چکا تھا۔ اس نے اپنی حفاظت کے لیے حصار کو پڑھا اور خود پر دم کر لیا۔ اب اسے یقین ہو گیا کہ کوئی بھی چیز اس کے وجود کو چھو نہیں پائے گی، لیکن کمرے کے اندر اسے گہرا احساس ہو رہا تھا کہ کوئی ابھی بھی یہاں موجود ہے۔ ڈر اور خوف کا احساس بڑا طاقتور ہوتا ہے۔ عاصم کے دل کو بھی دھڑکا سا لگا تھا، لیکن وہ ان سے ڈرتا نہیں تھا۔ وہ مہمان اس کے لیے ہی تو آئے تھے، ایک تعلق کے بنا پر۔ عاصم نے موبائل پکڑا اور ایک ہندی مووی لگا لی۔ وہ اس بار پھر سے لیٹ گیا، لیکن اب وہ جاگ رہا تھا۔ اس کی آنکھوں میں ابھی بھی نیند مچل رہی تھی۔ کمرے میں چھائی ہوئی خاموشی کو اس کی مووی نے آواز سے ختم کر دیا۔ پھر جلد ہی رات کی پر راحت اثر نے اس کی آنکھوں کو بند کرنا شروع کر دیا۔ کمرے میں اب صرف موبائل پر کسی کے مکالمے بازی کی ہلکی سی آواز آ رہی تھی۔ کوئی حرکت نہیں ہو رہی تھی۔
आसिम पुरसुकून नींद में सो रहा था। इस बार किसी भी गैर मरई मखलूक ने उसे जगाया नहीं था। कोई आहट, कोई शरारत नहीं हुई थी। रात भर मोबाइल की आवाज ने भी आसिम को जगाया नहीं। आखिर सुबह की अजान के वक्त उसकी आंख खुल गई। फिर वही मामूलात अपनी जिम्मेदारियों के साथ साथ। सायरा ने ये दोनों अमल मुकम्मल कर लिए थे। जब कभी उसे कोई अजीब सा महसूस होने लगता तो वो आसिम से रहनुमाई ले लिया करती थी। ये उसका शौक था या सिर्फ मजबूरी? आसिम ने एहसास किया था, वरना आम वजीफे तो हर कोई बता दिया करता है। सीने में छुपे हुए राज कोई किसी को जल्दी कहाँ देता है। लोग ऐसे न जाने कितने राजों को अपने साथ कब्र में ही ले गए हैं। अब सायरा को किसी जादूगरी, किसी जिन भूत का खौफ नहीं था। अब बारी थी इस अमल की जिसे लोग काला इल्म यानी कि गंदा इल्म कहते हैं। लोग इस इल्म को बुरा कहते तो हैं, मगर दूसरों पर करवाने के लिए इसी इल्म का ही तो इंतखाब करते हैं। कमाल की सोचें हैं इंसान की। खैर, काले इल्म की तमाम शराइत ज़वाबित सायरा जान चुकी थी, मगर मजबूरी, हाँ, जब ज़रूरत हो तो पर्दा हटाना ही पड़ता है। अपने दर्द को इसलिए छुपाना कि लोग सुनकर क्या कहेंगे, ये कमजरफी है। दर्द हो तो चीखना नदामत नहीं है। इस उम्मीद के साथ दर्द को बयान करना चाहिए कि सुनने वाला मरहम लेकर आ जाए। सायरा दोनों आमाल को सरअंजाम दे चुकी थी और अब बारी थी इस अमल का चिल्ला करने की, जिसे लोग हमेशा ही बुरा कहा करते हैं। काला इल्म, और कोई रास्ता भी तो नहीं था। उतार चढ़ाव तो होना ही था। और एक रात सायरा अपने अमल के लिए चिल्ला कशी में बैठ गई। सायरा सब कुछ सीख चुकी थी। आसिम उसके लिए एक अजनबी ही था, मगर एक उस्ताद का दर्जा रखता था। उसने सायरा को एक ऐसा हुनर सिखा दिया जिसके लिए एक उम्र खर्च हो जाया करती है। बात मंजिल की थी, ख्वाह सीधे रास्ते से मिले या उल्टे से। एक जिंदगी अब अपनी तकलीफों से आज़ाद होकर खुश थी। वक्त दिन बना और दिन महीना, और वो सर्दियों ही की एक शाम थी जब सायरा अपनी बेटी के साथ घर के पास बनी हुई छोटे से पार्क में घूमने आई। वो आसिम के साथ फोन पर मसरूफ थी। वो एक दूसरे के लिए अब गैर नहीं थे। उनका भी आपस में एक रिश्ता कायम हो गया था, जहां फर्मा बरदारी अव्वल थी। सर्दी अब बढ़ती जा रही थी। सायरा अपनी बेटी का हाथ पकड़े हुए अब वापस अपने घर की तरफ चल पड़ी। आज सायरा का मिजाज कुछ सर्द था। लफ्जों में थोड़ा जलाल था, मगर उसके बावजूद एक अपनाइयत से थी, एक मान था। और फिर वो बात करते हुए घर में दाखिल हो गई। मैं कल सुबह कॉलेज से वापस घर आकर अमल पढ़ना चाहती हूँ, ताकि मेरा शौहर वापस मेरे पास आ जाए, और उसके बाद मैं उस बदजात लड़की की भी खबर लूंगी जिसने मेरी जिंदगी को नासूर बना कर रख दिया। सायरा ने जलाल में आकर बोला। उसकी भवें सुकड़ गई और वो अपने होंठों को दबाते हुए जवाबी आवाज सुनने के लिए खामोश हो गई। ठीक है, कल तो दूर है, तुम आज रात ही पढ़ लो, झगड़ा ना करो बस। आसिम की जवाबी आवाज सुनाई दी तो वो थोड़ा सा मुस्कुरा गई। उस्ताद हो तो ऐसा, सायरा ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया। वो मुद्दत के बाद आज बहुत खुश दिखाई दे रही थी। उसकी दिलफरेब मुस्कुराहट आज जरो दीवार से टकराने लगी थी। मोबाइल के स्पीकर से सुनती हुई आसिम की मुस्कुराहट से वाज़ेह मालूम हो रहा था कि वो भी खुश था। उसे खुशी थी कि एक और शागिर्द कामयाब रहा। वही तादाद और वही तरीका इस्तेमाल करो, शौहर आ जाएगा, और उस लड़की का नाम मालूम करो और अपनी मर्जी से सजा दो, लेकिन याद रखो उसकी जान पर जुल्म न करना। आसिम ने स्पार्ट लहजे में कहा, और सायरा ने जी ठीक है कहकर बात को खत्म कर दिया। सर्दी बढ़ने लगी। लोगों की आमदोरफ्त ना होने के बराबर थी। सायरा और उसकी बेटी खाना खा चुकी थी। सायरा को इंतजार था कि उसकी बेटी सो जाए ताकि वो अमल कर सके। शौहर को जहन में याद करके सायरा ने अपना विर्द जारी कर दिया। उसे किसी और चीज़ की ज़रूरत नहीं थी। आसिम ने उसे सिर्फ चेहरा याद रखने की तलकीन की थी, और सायरा जुनून के साथ अपना अमल मुसलसल दोहरा रही थी। उसे 1 घंटा लग गया पढ़ते हुए। सायरा अपना अमल मुकम्मल करके नीचे बेडरूम में वापस आ गई। उसका दिल धड़क रहा था। उसे विर्द करते हुए किसी की मौजूदगी का एहसास हुआ। उसने अपने इर्द गिर्द नजरें भी घुमाकर देखा, लेकिन उसे वहां कोई भी दिखाई नहीं दिया। अब तक उसका जिस्म भारी सा महसूस हो रहा था। उसके चेहरे पर तजस्सुस आमेज हैरानी वाज़ेह थी। वो अपनी बेटी के पास आकर लेट गई। अभी तक यही एहसास बाकी था जैसे कोई बेडरूम में भी मौजूद है। सायरा आज घबरा रही थी। उसको डर सा महसूस होने लगा था। इसी कश्मकश में उसे अचानक नींद का गलबा हुआ और उसकी आंखें बंद हो गई। सारी रात गहरी नींद में डूबी रही। अम्मी, अम्मी, उठ जाए, सुबह हो गई है। अचानक आंख खुलते ही सायरा अपने दाएं बाएं देखने लगी। सायरा की बेटी उसके पास खड़ी हुई थी। अपनी बेटी को देखकर सायरा हैरान होने लगी। क्या हुआ मेरी बच्ची? सायरा ने आंखों पर जोर डालकर खोलते हुए कहा।
अम्मी जी सुबह हो गई है, क्या आज छुट्टी का दिन है? नहीं मेरा बच्चा, आज तो कोई छुट्टी नहीं। सारा ने बेड से उठते हुए उसे कहा। उसे समझ नहीं आ रही थी कि आज हुआ क्या है। आज से पहले तो वो कभी इतनी देर तक नहीं सोई थी। आज तो ये खिलाफ मामूल हुआ था। वो जल्दी से सीधा किचन में चली गई ताकि उसको नाश्ता बना कर दे सके। वो मुंह हाथ धोए बगैर किचन में मसरूफ थी कि बाहर गेट के साथ लगी हुई बेल की आवाज गूंजी। हैरान कौन माजरा हुआ। इस वक्त सुबह सुबह भला कौन हो सकता है? सारे के जहन में ख्यालात सर उठाने लगे। वो अपने इन्हीं ख्यालों को सोचती हुई बाहर गेट की तरफ आई। कौन है? सारा ने दरवाजा खोले बगैर ही आवाज दी। मैं हूँ सायरा। बाहर से किसी मर्द की आवाज सुनाई दी। सायरा के मुरझाए हुए चेहरे पर मुसर्रत की लहर दौड़ गई। वो इस आवाज को पहचान गई थी। वो नासिर था, सायरा का शौहर। सायरा ने दरवाजा खोल दिया और सर झुकाए हुए गोया खामोशी से अंदर दाखिल हो गया। वो सरगोशियों में आपस में बोलते जा रहे थे, जबकि सायरा का बेटा माँ के सीने से लग गया। बच्चे तो हमेशा मासूम होते हैं, इन्हें बड़ों की बातों का इल्म नहीं होता। सायरा और नासिर के लहजे में नरमी और एहसास की झलक महसूस हो रही थी। वो बातें करते हुए बेडरूम तक आन पहुंचे और फिर कुछ ही देर के बाद वो चारों मिलकर खाने की मेज पर बैठे हुए नाश्ता कर रहे थे। आज वाकई छुट्टी का दिन था। आज सायरा का शौहर खुद ही वापस घर लौट आया, एक मुद्दत के बाद। सायरा ने किचन में जाकर आसिम को मैसेज करके बता दिया कि मेरा शौहर वापस आ गया है। उस लड़की के फितने से आज़ाद होकर लौट आया है। और आसिम की जवाबी मैसेज में मुबारकबाद और खुशी के लफ्ज़ों ने उसे मज़ीद हौसला अफजाई थी। सायरा जानती थी कि आज की खुशी का दिन सिर्फ आसिम ही की वजह से नसीब हुआ है, इसलिए वो आसिम को बताना न भूली थी। वो ज़माना जो दुख और परेशानी में गुजरा, आज उसकी कमी पूरी हो गई थी। एक दो दिन बाद ही नासिर ने सायरा को सब कुछ बता दिया। वो अभी भी मुझे वापस चाहती है। सायरा ने नासिर को कोई जवाब न दिया। नासिर अपनी बीवी सायरा की इस खामोशी को समझ न पाया, लेकिन सायरा को मालूम था कि अब आगे क्या करना है। एक रात सायरा बेडरूम से उठी और चुपके से किसी अलग जगह जाकर बैठ गई और अमल शुरू कर दिया। दोनों बच्चे अपने अलग कमरे में सो रहे थे और नासिर भी नींद में कहीं गुम था। सायरा ने उस लड़की पर शैतानी इल्म का एक सख्त वार चला दिया। 2 दिन बाद नासिर ने खुद आकर बताया कि वो लड़की सख्त बीमार हो गई है और उसे नौकरी से भी निकाल दिया है। सायरा इस बार भी खामोशी रही। कोई नहीं जानता था कि सायरा अब सिर्फ उर्दू ही की लेक्चरर नहीं रही थी, अब उसके पास इल्म की अनदेखी ताकत भी थी। जिंदगी अपनी खुशी और सुकून को वापस पा चुकी थी। वो आसिम, जो अपने नाम ही की तरह खूबसूरत इंसान था, ख्वाह रास्ता लंबा या मुख्तसर, सायरा का हाथ थाम कर उसे शौहर और बेटे के साथ उसकी बकिया जिंदगी का रास्ता दिखा चुका था। अब घर था और सिर्फ खुशियां थी। जब कोई किसी को नाहक दुख दे तो बदले में उसे भी दुख देना जुर्म है, तो फिर मजलूम कहाँ जाए? हक मांगने से ना मिले तो जंग करना अगर जुर्म है तो कोई फिर क्या करे? सब्र करो, ये कहना आसान है, पर सब्र आने तक जिंदगी वीरान हो जाती है। कोई अचानक आकर घर के दरवाजे पर पत्थर मारकर भाग जाए तो कौन सब्र करता है? और अगर यही दरवाजा जब अपनी जिंदगी का हो तो फिर सायरा जैसा ही बनना पड़ता है। इस बारे में आपकी क्या राय है? क्या सायरा को ये सब करना चाहिए था या उसे उस दूसरी औरत को माफ कर देना चाहिए था? मुझे कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार करके जरूर आगाह कीजिएगा। शुक्रिया।